अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन, हमारा ईमान, हमारे लिए दर्सगाह, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अता, इश्क व मवद्दत के इजहार करने का मरकज़ और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल को इखलास के साथ खुदावंदे मुतआल की बारगाह में पहुँचाने का हदफ करबलाए मौला। करबलाए मौला में मौजूद हैं। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि आज 18 अप्रैल 2023 ईस्वी है और 27 रमज़ानुल अज़ीम 1444 हिजरी कमरी है, और आज हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1147 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। और आज मंगल का दिन है। 3 आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम इन 3 आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में हैं। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह मनकबत खां जनाब सैयद इमरान हैदर रिजवी साहब, कराची पाकिस्तान से हालिया मुक़ीम करबलाए मौला हैं, और मनकबत खां सैयद तैयबुल हसन नकवी साहब शेखुपुरा पंजाब पाकिस्तान से हालिया मुक़ीम करबला हैं। आइए मेहमानों से मुस्तफ़ीद होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। या अली मदद। कैसा लग रहा है? शुक्र है मौला का, शुक्र है मौला का कि मौला ने करबला की नेमत से हमें नवाजा हुआ है, हमें चुना है माशाअल्लाह कि हम करबला में मुकीम हैं। मौला की खिदमत में, मौला के ज़व्वारों की खिदमत करते रहते हैं माशाअल्लाह, और कोशिश होती है कि जितनी ज़्यादा कर सकें कि किसी ज़व्वार को कभी शिकायत का मौका ना दें। सुभान अल्लाह, कोशिश करते हैं। बाकी अपनी नौकरी के उन्वान से यहाँ पे हाजिर हैं माशाअल्लाह। मुस्तशफ़ा अल कफ़ील हरम अबुल फज़ल अब्बास का एक हॉस्पिटल है, उसके अंदर IT के डिपार्टमेंट से मुंसलिक हैं, तो उसमें काम करते हैं माशाअल्लाह। मौला आपको सलामत रखें। भाई से भी थोड़ा सा तारुफ हो जाए। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी करबला मौला में मुकीम हूँ, और बस मौला की ख़ास अता है। हमारा तो इस पे ईमान है कि मौला हम हर मोमिन के दिल में बसते हैं। जो जो अभी तक करबला नहीं आए, मौला उनको भी जल्द अज जल्द करबला मौला की ज़ियारत नसीब फरमाएँ माशाअल्लाह। बस ये बिस्मिल्लाह कीजिए, क्या पेश करना चाहेंगे आज मौला की बारगाह के अंदर, क्योंकि आप मौला की बारगाह में मौजूद हैं और माशाअल्लाह मौला की मिदहत फरमाते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। वैसे करबला है, उन्वान करबला बनता है या इमाम हुसैन का ज़िक्र बनता है, मगर मेरा आज दिल है कि मैं इमाम ज़मान के ज़िक्र से जो है वो आगाज़ करूं, और इमाम का ज़िक्र जो है हम सब पे वाजिब है, इमाम की मार्फत हम सब पे वाजिब है। तो अपने वक्त के साहिब को याद करते हुए एक कलाम के चंद अशार पे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहु। एक बार खुशनुदी जनाब फातिमा ज़हरा के लिए बावाज़े बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल ताजील ज़हूर इमाम ज़मान बसदाए बुलंद सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहु। आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। बस यही सदा है सुबह शाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। और आ रहे हैं आप, चल रही है ये खबर, खाने खुदा पे है टिकी हुई नजर। सज रहे हैं रास्ते तमाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे इमाम। आप पर दुरूद और सलाम ऐ मेरे इमाम, ऐ मेरे
ہر نفس تجھے میرا سلام عرض ہے. میں تو کیا ہوں ہر نبی ولی پہ فرض ہے. دو جہاں میں تیرا احترام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام. اور دو جہاں کی بادشاہ تیری ہی ذات ہے. تو ہے اس کا ہاتھ جو خدا کا ہاتھ ہے. تیرے ہاتھ بیعت تمام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام. اور آج کل وقت کے حالات ایسے ہیں کہ ہر کسی کی خصوصاً مومنین کی یہی دعا ہے کہ اس لیے تمہارا انتظار ہے شدید. سر اٹھائے پھر رہے ہیں وقت کے یزید. آ کے ان سے لیجے انتقام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے انعام. اور خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے. ارے خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے. مولا جلد آئیے ابا بھی جائیے. لے کے ذوالفقار بے نیام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام. اور ذکر خیر آپ کا وظیفہ ہے میرا. منقبت نہیں ہے یہ عریضہ ہے میرا. پڑھ رہا ہوں روز صبح و شام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام. اور مانگتے ہیں اور یوں ظہور کی دعا. دیکھنا ہے ہم کو انتقام کربلا. چاہے پھر ہو زندگی تمام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام. اور چومتے ہیں پاؤں کے تارے آپ کے. چل رہا ہے دیکھ کے اشارے آپ کے. ساری کائنات کا نظام اے میرے امام اے میرے امام. آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام. اور یہ منقبت جناب میر حسن میر پاکستان کے مشہور و معروف منقبت خان نے لکھی ہے. ماشاءاللہ. ان کو بھی ذکر میں شامل کرتے ہوئے ان کے لیے بھی حق میں دعا گو ہیں. سلامت رہے مولا ان کی خیر و عافیت فرمائے. وصف سب حسین حسن کے نام ہو گئے.
जब से वो हुआ तेरा गुलाम, वाह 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 वाह, ए मेरे इमाम, ए मेरे इमाम, आप पर दुरूद और सलाम, ए मेरे इमाम, ए मेरे इमाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। बहुत प्यारा कलाम, और जिस खुलूस और मोहब्बत के साथ आपने मौला की बारगाह में पेश फरमाया, यकीनन हक बनता है हम सब इसी खुलूस के साथ अपने वक्त इमाम को याद करें। यकीनन एक इबादत होती है, एक आदत होती है, और एक वाजिबात वाली इबादत हो जाती है। देखें, अहकाम खमसा ही हैं, वाजिब, मुस्तहब, मुबाह, मकरूह, हराम, लेकिन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम हमारे ऊपर हर चीज़ से फ़ौक हैं, क्योंकि उनके दम कदम से ही हम खा रहे हैं, पी रहे हैं। उनका जिक्र ना करें तो यकीनन ये हद अदब से भी खारिज है, हद इताअत से भी खारिज है, क्योंकि हमारे ऊपर उनका जिक्र, उनकी मार्फत हासिल करना वाजिब है। इब्तदा है कि मौला के नाम को लिया जाए, ये है इब्तदाए मोहब्बत। कोशिश यही होती है किसी भी प्रोग्राम का आगाज़ हो, किसी मजलिस का आगाज़ हो, कम अज़ कम कुछ नहीं तो दुआ इमाम ज़मान से ही किया जाए, ताकि इमाम ज़मान का जिक्र जब तक शामिल हाल रहता है इंसान की किस्मत भी संवरती रहती है। इमाम भी इंशाअल्लाह किसी एक जिक्र के सदके खुश हो जाएं तो हम सब की किस्मत बदल जाए। बेशक बेशक, मौला सलामत रखें। जनाब सैयद तैयब उल हसन साहब, आप क्या इनायत फरमा रहे हैं मौला की बारगाह में? हुसैन की बारगाह में एक कलाम पेश करना चाह रहा हूँ। माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। न पूछिए कि क्या हुसैन है, न पूछिए कि क्या हुसैन है, वाह वाह वाह, खुदा के दी का ना खुदा, खुदा के दी का ना खुदा, हर इब्तिदा की इब्तिदा करम वाह वाह वाह, इंतहा हुसैन है, करम की इंतहा हुसैन है। वाह, करे जो कोई हम सरी, किसी की क्या मजाल है, जहां में हर लिहाज से हुसैन बेमिसाल है। ये हो चुका है फैसला, ये हो चुका है फैसला, न कोई दूसरा खुदा, वाह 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 वाह, दूसरा हुसैन है, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, न बेशक कोई दूसरा हुसैन है। करोगे गर मुखालिफत, बिलखसूस दुश्मनाने अहले बैत, दुश्मनाने अज़ादारी के लिए एक पैगाम है। बेशक करोगे गर मुखालिफत, गमे हुसैन की यहाँ वो हश्र हो हश्र में के अल-हफीज़ वल-अमा, जहाँ भी छुपने जाओगे, जहाँ भी छुपने जाओगे, कहीं पे बच न पाओगे, कि हर जगह मेरा वाह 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 वाह, कि हर जगह मेरा हुसैन है। कज़ा के बाद फिर मुझे नई हयात मिल गई, फिशार से अज़ाब से मुझे निजात मिल गई। सवाल जब किया गया, सवाल जब किया गया है कौन तेरा रहनुमा, तो मैंने कह दिया वाह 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 वाह, कह दिया हुसैन वाह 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 है, जिसकी फिक्र करबला हुसैन वो दिमाग है, ये पंजतन
چراغ ہے، حسن کا پہلا ہم سفر، حسن کا پہلا ہم سفر، علی کا دوسرا پسر، امام تیسرا حسین ہے، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، امام سبحان اللہ، تیسرا واہ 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 حسین ہے، واہ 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 واہ، شہید کربلا کا غم جسے بھی ناگوار ہے، وہ بد عمل ہے بد نصب اسی پہ بے شمار ہے، ارے او دشمن ازا، ارے او دشمن ازا، تو مر ذرا لحد میں جا، پتا چلے گا کیا حسین ہے، واہ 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 واہ، پتا چلے گا کیا حسین ہے، واہ واہ واہ، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، واہ واہ واہ، درود بر محمد و آل محمد، بلند تر سلام۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم ولا نادعہم اجمعین۔ ماشاءاللہ امام حسین علیہ السلام واقعاً وہ ذات ہیں جن کے بارے میں ہر شخص سوال کرتا نظر آتا ہے، کون ہیں آخر، کیسے ہیں آخر، ایک دن کے عمل کو 1400 صدیاں ہو گئیں، کوئی نہیں سمجھ سکا، پوری زندگی نہ جانے کیا ہوگی۔ سبحان اللہ، بہت پیارا کلام اور بہت محبت کا اظہار۔ حق بنتا ہے اہل بیت علیہ السلام کے کلام کو، اہل بیت علیہ السلام کے فرمان کو، اہل بیت علیہ السلام کی ذات اقدس کو تمام دنیا میں ہم آشنائی کے پیدا کرنے کا سبب بنے۔ گو کہ اہل بیت علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے ذریعے سے پہچنوایا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے پہچنوایا۔ ہم اور اہل بیت علیہ السلام کی پہچنوانے میں فرق یہ ہے، وہ اللہ کے لیے پہچنواتے ہیں، ہم اپنی ذات اور اپنی شرافت کے اظہار کے لیے پہچنواتے ہیں کہ ہم کتنے شریف ہیں، کتنے پاکیزہ ہیں، کتنے طاہر ہیں، اور جس کا اپنا حساب پاکیزہ ہے، حسب نسب پاکیزہ ہے، وہ اہل بیت علیہ السلام کو اتنا ہی اعلیٰ، عرفہ، بلند، بالا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے متوسل، اور اہل بیت علیہ السلام کو اللہ کا وسیلہ اور اسی اعتبار سے جانتا چلا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، خداوند متعالیٰ پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ اب میں چاہوں گا بھائی آپ مل کے پڑھنا چاہیں گے ایک ساتھ، جس طریقے سے آپ کا جی چاہے۔ بسم اللہ۔ پہلے یہ کہ کلام جو ہے نوحے کے حوالے سے مصائب کا بسم اللہ ذکر ہو جائے، جناب سکینہ کے حوالے سے، اللہ اکبر، اللہ، اس کے بعد آخر میں ایک کلام جو ہے مل کر کے بسم اللہ، بسم اللہ، جناب حسین اکبر صاحب کا کلام ہے۔ واہ واہ، سبحان اللہ، مولا ان کی خیر فرمائے۔ الہی آمین، الہی آمین۔ ایک بار درود پڑھ دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم ولا نادعہم اجمعین۔ سکینہ 4 برسوں میں اللہ اکبر ضعیفہ ہو گئی بابا، اللہ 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 اللہ، ہے سکینہ 4 برسوں میں ہائے ہائے، ضعیفہ ہو گئی بابا، اللہ اللہ، سکینہ 4 برسوں میں ہائے ہائے، ضعیفہ ہو گئی بابا، سکینہ 4 برسوں میں ہائے ہائے، ضعیفہ ہو گئی بابا، اللہ، ستم اتنے ہوئے مجھ پر، ہائے ہائے، میں زہرا ہو گئی بابا، ہائے ہائے، سکینہ 4 برسوں میں ہائے ہائے، ضعیفہ ہو گئی بابا۔ حسین اکبر صاحب نے اس واقعے کو نظر کرنے کی کوشش کی ہے کہ جب جناب سکینہ کو قید خانے میں مولا حسین کا سر ملا ہے، اللہ اکبر، تو بیٹی جب اپنے باپ کو دیکھتی ہے اور بہت عرصے بعد دیکھے اور اس نے کچھ ستم سہے ہوئے ہوں، اللہ اکبر، جناب سکینہ کے ستم تو کچھ تو کہنا ہی غلط ہے، پھر
सितम की इंतहा थी उनके, तो वो सितम बताना जब शुरू किए हैं बीवी ने, तो बीवी ने जिक्र शुरू किया है जिस वक्त शाम गरीबा में बीवी जो है वो मौला हुसैन के लाशे से जुदा हुई है। अरे किसी से कुछ नहीं कहती, मैं बस खामोश रहती हूँ, किसी से कुछ नहीं कहती, मैं बस खामोश रहती हूँ, तुम्हारी लाश से उठकर मैं लाशा हो गई बाबा, सकीना 4 बरसों में ज़ईफ़ा हो गई बाबा। और मैं जब रोती थी तो जालिम उसे दुर्रे लगाता था, मैं जब रोती थी तो जालिम उसे दुर्रे लगाता था, कमर आबिद की यूं ज़ख्मी ज़्यादा हो गई बाबा, और बचा लाई हूँ मैं सज्जाद और बाकी को जिंदा तक, बचा लाई हूँ मैं सज्जाद और बाकी को जिंदा तक, तेरी बेटी तेरे बेटों पे सदका हो गई बाबा, सकीना 4 बरसों में ज़ईफ़ा हो गई बाबा। हिल्ला में एक ज़ियारत जनाब शरीफा की मौजूद है। जनाब शरीफा से जनाब सकीना का जो है वो बहन का ही रिश्ता था, सगी चचाजाद बहनें थी। जनाब सुगरा के ना होते हुए जनाब सकीना क्या करती थी, मैं उसको फातिमा सुगरा समझ कर बात करती थी, मैं उसको फातिमा सुगरा समझ कर बात करती थी, अरे न जाने गुम कहाँ बीबी शरीफा हो गई बाबा, सकीना 4 बरसों में ज़ईफ़ा हो गई बाबा, और यतीमों को दिलासे देंगे सब मेरे मसाइब से, यतीमों को दिलासे देंगे सब मेरे मसाइब से, है सकीना गम का ऐसा इस्तिआरा हो गई बाबा, सकीना 4 बरसों में ज़ईफ़ा हो गई बाबा। और बीवी बताते हुए जब गश खा गई, मेरे चेहरे से मिट जाएं निशान शायद तमाचों के, मेरे चेहरे से मिट जाएं निशान शायद तमाचों के, नहीं मिटना सितमगर की अंगूठी का निशान बाबा, सकीना 4 बरसों में ज़ईफ़ा हो गई बाबा।
اور کہا حسنین بی بی نے قضا پر بھی اذیت ہے، کہا حسنین بی بی نے قضا پر بھی اذیت ہے، تم ہی اب کھولنا گردن سے میری رسیاں بابا، ہے سکینہ چار برسوں میں ضعیفہ ہو گئی بابا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد عجل فرجہم۔ مولا آپ کی ان حاجات کو پورا فرمائیں اور آپ کی مشکلات حل فرمائیں۔ پروگرام کا آخری ٹائم چل رہا ہے، تقریباً یہ 3 منٹ کا اعلان کیا گیا۔ بھائی سے خواہش کروں گا کہ ہاں 2 منٹ کا اعلان کیا گیا، چاہوں گا اگر کچھ عنایت فرمانا چاہیں تو بسم اللہ۔ ایک کلام ہم مل کر کے بالکل بسم اللہ، بسم اللہ۔ عباس کا جناب سکینہ کا ذکر ہوا ہے، بالکل تو غازی کا ذکر نہ ہو۔ بالکل بالکل۔ جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آیا غازی، آل عمران کہاں اور زندان کہاں، یہ بہن قید ہوئی، تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی، تو نہ آیا غازی، اور ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے، تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکیزہ چھدے، یہ مگر ہو نہ سکا، تیرے بازو ہیں جدا، مجھ پہ ہے تشنہ لبی، تو نہ آیا غازی، جب ردا سر سے چھنی۔ ماشاءاللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ آپ مولا کا ذکر فرما رہے تھے، جی تو نہیں چاہتا تھا کہ تمام کیا جائے، بہرحال مولا کے ذکر کے لیے جتنا بھی وقت ہو کم ہے، کیونکہ ہماری زندگی ہے ہی اہل بیت علیہ السلام کے لیے، اور جب وقت محدود ہو تو اور زیادہ کم نظر آتا ہے مولا کے لیے۔ بہرحال بہت محبت کے ساتھ آپ نے شرکت فرمائی، میں آپ کی آمد کا شکر گزار ہوں، اس معنی میں نہیں کہ آپ کا حق ادا ہو گیا، بلکہ اس معنی میں کہ آپ نے ثواب میں ہمیں شریک فرمایا، اور اہل بیت علیہ السلام کے پاس آپ کا ثواب محدود، آپ کا ثواب محسوب ہے، اور اہل بیت علیہ السلام کے پاس آپ کا ثواب محفوظ ہے۔ اہل بیت علیہ السلام دنیا آخرت اپنے ساتھ فرمائے۔ آئے پروگرام کا آخری وقت ہے، مل کر مولا کے ظہور کی دعا کریں۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ Say